भारत जो है वो पानी को हथियार के तौर पे इस्तेमाल किया जा रहा है। जिस तरह मिसाइल छोड़े जाते हैं, इसी तरह से पानी भी एक ऐसी पावर है। पाकिस्तान थर्ड पोल के नीचे है, हमारे ऊपर दुनिया की छत है। अभी ये जाएगा जब सिंध में, तो आप अंदाजा लगाएं कि वो वहाँ पे क्या तबाही मचाएगा। हमारे पास इनफ इतनी खुराक ही नहीं होगी कि हम अपने लोगों का पेट पाल सकें। हमारे पास कपास नहीं होगी तो टेक्सटाइल मिलें कहाँ से चलेंगी। तो यार ये जो बाहर बादल आया है, ये कोई क्लाउड बर्स्ट तो नहीं होने वाला। क्लाइमेट चेंज जो है वो पूरी शिद्दत के साथ इस वक्त सारे को अपनी लपेट में लिए हुए है। कोई पता नहीं है, बारवां स्पेल भी आ जाए। कभी पानी की कमी, कभी पानी की ज़्यादती, ये पाकिस्तान का मुकद्दर नहीं बल्कि मौसमियाती तब्दीली है। आखिर रोज़ ब रोज़ बढ़ते सैलाब और क्लाउड बर्स्ट के पीछे असल वजूहात क्या हैं, ये सारी बातें जान लेते हैं क्लाइमेट एक्सपर्ट डॉक्टर शफीक कमो से। चलते जाके उनसे बात करते हैं। क्लाउड बर्स्ट जो है ना, बेसिकली ये पहले भी एग्जिस्ट करता था यहाँ पे फिनोमेनन, लेकिन इस दफ़ा इसकी ज़रा हमें ज़्यादा रिडंडेंसी बार बार इसका सुनने को आ रहा है। तो बेसिकली क्लाउड बर्स्ट एक ऐसा एक्सट्रीम वेदर इवेंट है जिसमें एक गिवन प्लेस पे, एक दी हुई जगह पे, अगर तकरीबन 5 से 10 किलोमीटर के एरिया के अंदर अगर 1 घंटे के अंदर 4 इंच यानी 100 मिलीमीटर बारिश हो जाए तो हम कहते हैं यहाँ बादल फटा है। तो इस दफ़ा इसका तज़किरा सुनने को आ तो बहुत रहा है, लेकिन बहुत सारे इवेंट्स ऐसे हैं जिनको हमने यानी मीडिया ने क्लाउड बर्स्ट दे दिया, बट एक्चुअल उस पर कोई ऑफिशियल मेट डिपार्टमेंट की डेफिनेशन, वो जो अनाउंसमेंट है वो उस पर नहीं हुई। बट इस दफ़ा इसमें कोई शक नहीं है, अगर क्लाउड बर्स्ट नहीं भी था, यानी वो जो यार्ड स्टिक है 100 मिलीमीटर वाली, उसने पूरी नहीं भी की है घंटे में, लेकिन इसके बावजूद बहुत तूफ़ानी बारिशें हुई हैं। तो इस दफ़ा इस मौसम में, मानसून के इस मौसम में जो इतनी ज़्यादा शिद्दत है, इसकी बुनियादी वजह जो है वो क्लाइमेट चेंज है, जिसके बारे में हमें माहौलियाती माहिरीन बड़े अरसे से आगाह कर रहे थे। और हमें वो इसलिए कह रहे थे क्योंकि बिकॉज वी आर सिचुएटेड जस्ट अंडर द थर्ड पोल ऑफ द वर्ल्ड। अतीक दुनिया के 2 पोल्स हैं, नॉर्थ और साउथ। पाकिस्तान थर्ड पोल के नीचे है। ये अनअनाउंस्ड पोल है क्योंकि हमारे ऊपर दुनिया की छत है। कराक्रम, हिमालय, हिंदू कश, जहाँ पे दुनिया के नॉर्थ और साउथ पोल के बाद सबसे ज़्यादा ग्लेशियर्स हैं। तो इन ग्लेशियर से फटना, ग्लाफ और फिर बहरा अरब से उठने वाली हवाओं का इन ग्लेशियर्स के पहाड़ों से टकरा के वापस आके मानसूनी बारिशों का बन के बहुत ज़्यादा बारिश बरसाना, ये वो बुनियादी वजूहात है जिसकी वजह से इस मानसून में हम कुछ ज़्यादा पानी हो गए हैं। भारत जो है वो बिल्कुल, उसमें मैं इस बारे में बिल्कुल क्लियर हूँ, क्योंकि देखिए उसने अपने आप को विड्रॉ कर लिया है सेंतास मुआहदे से। सेंतास मुआहदे में जब तक था तो वो जो इंडस वाटर कमीशन ट्रीटी के जो कमिश्नर्स थे वो अपने साथ डाटा और इस तरह की इंफॉर्मेशन फोरकास्ट शेयर करते थे। उसने वो मैकेनिज्म से तो इनकारी हो गया है। लिहाजा ये मुझे बिल्कुल सही लगता है कि जो हमारा हम नैरेटिव डेवलप कर रहे हैं और उसमें हकीकत नज़र आती है कि पानी को हथियार के तौर पे इस्तेमाल किया जा रहा है। आप देख रहे हैं कि जिस शिद्दत से पानी हिंदुस्तान छोड़ रहा है, इसके नतीजे में जितनी तबाही हो रही है, ठीक है, बड़े पैमाने पे इंसान तबाह हो गए, ठीक है, आबादियाँ तबाह हो रही हैं, फसलें तबाह हो रही हैं। और अतीक मैं आपको ये बता दूँ, अभी तो ये रेला गुजरा है चावल के इलाके से, चावल की तबाही फेर गया। अभी ये जाएगा जब सिंध में, जहाँ पे कपास हमारी जो है वो बर्दाश्त होने वाली है, यानी वो अबाउट टू हम रीप होने वाले, तो आप अंदाज़ा लगाएं कि वो वहाँ पे क्या तबाही मचाएगा। तो इवेंचुअली यहाँ पे क्या आने वाले महीनों में हमें क्राइसिस नज़र आ रहा है फूड सिक्योरिटी का, कि हमारे पास इनफ इतनी खुराक ही नहीं होगी कि हम अपने लोगों का पेट पाल सकें। हमारे पास कपास नहीं होगी तो टेक्सटाइल मिलें कहाँ से चलेंगी। तो गुर्बत का वो विशियस सर्कल जिसमें जो है, जो सैलाब लेकर आता है, उसमें आने वाले दिनों में हम डूबते नज़र आते हैं। तो ये जो हिंदुस्तान की पाकिस्तान को हमेशा से माशी तौर पे महकूम दबा के रखने की पॉलिसी है, तो इस ज़मन में ये पानी का बग़ैर इतला के छोड़े जाना, तो मुझे लगता है कि जिस तरह मिसाइल छोड़े जाते हैं, इसी तरह से पानी भी एक ऐसी पावर है। तो ये नैरेटिव जो है ये तो मेरे तो बिल्कुल दिल के करीब है। क्लाइमेट चेंज है ना, इससे क्या होता है कि जो आपके वेदर पैटर्न्स हैं उनके अंदर 3 चीज़ें आ जाती हैं। एक तो वेदर पैटर्न्स में जो इस तरह के इवेंट्स हैं, बारिश का होना, आंधी का आना, बिजली का चमकना,
آنا اور اس کے ساتھ ساتھ اولے پڑنا، ہیٹ ویو آنا، ان کی ایک تو تعداد میں اضافہ ہو جاتا ہے، دوسرا ان کی شدت ایکسٹریمٹی بہت شدید ہو جاتی ہے۔ آپ پہلے یہاں پہ نارمل اولے پڑتے تھے، اب اس سال اتنے بڑے گیند کے سائز کے اولے پڑے ہیں۔ پہلے یہاں پہ بارش جو ہے وہ نارمل ہوتی تھی، اب کلاؤڈ برسٹ ہو رہے ہیں۔ تو اس کا کیا مطلب ہے؟ شدت آ گئی ہے ان طرح کے واقعے میں۔ تیسرا انپریڈکٹیبلٹی، آپ پریڈکٹ نہیں کر سکتے کہ یار یہ جو باہر بادل آیا ہے یہ کوئی کلاؤڈ برسٹ تو نہیں ہونے والا، یار یہ جو ابھی اولے گر رہے ہیں یہ سائز میں اتنے بڑے تو نہیں ہو جائیں گے، یار یہ جو بارش ہے یہ 100 ملی میٹر سے کم رہے گی یا تو 400 ملی میٹر بارش ہوئے جا رہی ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انپریڈکٹیبلٹی ہے۔ تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کلائمیٹ چینج، وہ جو ڈی جی صاحب بات کر رہے ہیں کہ آنے والے کچھ عرصے بعد اس طرح کے مختلف ایکسٹریم ویدر ایونٹس، ان کی نہ صرف تعداد بڑھے گی بلکہ ان کے اندر انپریڈکٹیبلٹی یعنی غیر یقینی پن ہوگا اور ایکسٹریمٹی ان کی شدت بھی زیادہ ہوگی۔ عمومی طور پہ ستمبر کے ان ہفتوں میں اچھی خاصی گرمی ہوتی ہے، لیکن ہم بغیر پنکھے کے اس کمرے میں بیٹھے ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ مائٹ بھی پاسبل ابھی اگلے ہفتے سے گرمی کی ایک ہیٹ ویو شروع ہو جائے جو اگلے 2 مہینے ہماری جان نہ چھوڑے، اور اسی طرح سے سردیاں جو ہیں وہ جا کے کہیں شروع ہوں جنوری کے شروع میں۔ تو یہ جو یہاں کے نارمل ویدر پیٹرنز کے اندر آنے والی یہ بے ترتیبی ہے، اسی کا نام کلائمیٹ چینج۔ یہ کلائمیٹ چینج کس طرح سے اس سے ہم ختم ہو سکتا ہے، اس کے لیے تو گلوبل لیول پہ ایفرٹس چاہیے کہ انسان گلوبل وارمنگ کا باعث بننے والی گرین ہاؤس گیسز کے اخراج کو پوری دنیا تیار ہو، صرف ہم نہیں، ہم تو ویسے بھی بہت کم خارج کرتے ہیں، خصوصی طور پہ جو امیر ممالک ہیں جو بہت زیادہ فاسل فیولز بیسڈ انڈسٹری ٹرانسپورٹ ان کے پاس ہے، ایک تو وہ پلیج کریں اور اپنے ہاں اس کو کم کریں گرین ہاؤس گیسز کے ایمیشنز کو، تو پھر کچھ عرصے کے بعد ہمیں یہ کلائمیٹ چینج انڈیوس جو ویدر ایونٹس ہیں ان سے چھٹکارا پانا ممکن ہے۔ کیا ہے کلائمیٹ چینج؟ موسموں میں بے اعتباری اور موسموں کی تبدیلی۔ تو موسم تبدیل ہو گئے نا، یا تو مونسون شروع ہوتا تھا 15 جولائی سے لے کے 15 ستمبر 2 مہینے لے کے چلا جاتا تھا، اس دفعہ تو جون میں شروع ہو گیا مونسون اور ستمبر بھی کراس کرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تو اسی کا نام تو کلائمیٹ چینج ہے، اور یہ تصدیق ہے، مہر ثبت ہے کہ کلائمیٹ چینج جو ہے وہ پوری شدت کے ساتھ اس وقت سیارے کو اپنی لپیٹ میں لیے ہوئے ہے۔ بالکل جی، 11واں اسپیل بھی آئے گا، اور میں تو 12واں اسپیل بھی اینٹیسپیٹ کر رہا ہوں، کیونکہ جس دفعہ جتنی پاکستان میں تو اتنی گرمی نہیں پڑی، لیکن جو ہمارے جو مونسونی ایریا ہے وہاں پہ ٹیمپریچر 5 سے 6 ڈگری سینٹی گریڈ زیادہ رہا ہے، تو ایونچولی ایویپوریشن زیادہ ہوئی ہے، تو اس لیے کوئی پتہ نہیں ہے 12واں اسپیل بھی آ جائے۔ خیر عتیق، میں یہاں پہ ایک بات بتاؤں کہ ہمیں پاکستان میں رہ کے لوگ ڈرتے ہیں کہ شاید جس طرف ہمارے ساتھ ہی ہو رہا ہے یہ پوری دنیا میں اس کلائمیٹ چینج کی لپیٹ میں۔ آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ سوڈان کا ایک علاقہ ہے ڈارفر میں کل کلاؤڈ برسٹ ہونے کے نتیجے میں لینڈ سلائڈ ہوئی ہے اور 1000 لوگ جو ہیں، پورا گاؤں، ابھی آپ جا کے انٹرنیشنل میڈیا چیک کریں، ٹھیک ہے، امریکہ جو ہے وہ اپنے آپ کو نہیں بچا پا رہا، وہاں پہ سیلاب آ رہے ہیں، جنگلات میں آگ لگی ہوئی ہے یورپ کے اندر۔ تو یہ سارے جو ایکسٹریم ویدر ایونٹس ہیں یہ کلائمیٹ چینج سے جڑے ہوئے ہیں اور یہ ورلڈ وائڈ ہو رہے ہیں، تو لہٰذا ان کے خاتمے کے لیے پوری دنیا کو مل جل کے کانفرنس آف پارٹیز کا جو COP ہم نے پلیٹ فارم بنایا ہے اس کے ذریعے سے تمام ملکوں کو مل جل کے اس آفت سے چھٹکارا پانے کے لیے اپنا رول پلے کرنا ہوگا۔ دیکھیں، میں ینگسٹر کو یہ سمجھتا ہوں کہ وہ دے آر دا میجر یوزرز آف سوشل میڈیا، ٹھیک ہے، یہ خصوصاً جو نئی جنریشن ہے تو بہت میجر یوزر ہے۔ میری ان سے درخواست ہے کہ برائے مہربانی آن لائن ٹرینڈز بنائیں ٹویٹر کے اوپر، ٹھیک ہے، اور فیس بک میں، انسٹا پہ قائل کریں حکمرانوں کو بھی کہ وہ زیادہ سے زیادہ ماحول دوست پالیسیاں جو ہیں وہ مرتب کریں، ان پہ عمل داری ممکن بنائیں، ساتھ ہی ساتھ وہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی، پاکستانی یوتھ جو ہے وہ میسیج دیتی ہوئی نظر آئے کہ یہ جو سیلاب آیا ہے یہ ہماری وجہ سے نہیں آیا، اس کے اخراج کی وجہ وہ امیر ملک ہیں، تو ان امیر ملکوں کو اس مشکل وقت میں ہماری مدد کے لیے یہاں پہ آنا چاہیے، اور ہمیں اس کا مداوع کرنا چاہیے، تلافی دینی چاہیے پیسے کی شکل میں، نہ کہ حکومت عوام کی جیبوں سے پیسہ نکال کے اور مزید غربت کا باعث بنے یہاں سے۔